दोपहर के 3 बजे हैं। अस्सलाम वालेकुम। ये रेडियो पाकिस्तान है। शहरियार अहमद से खबरें सुनिए। अहम खबरों का खुलासा। वज़ीर-ए-आज़म के एजाज़ में वियना में ऑस्ट्रिया की चांसलरी में एक बाज़ाब्ता इस्तक़बालियत तकरीब मुनक्किद की गई। वज़ीर ख़ज़ाना ने कहा है कि गुज़श्ता 3 सालों में सरकारी इदारों के नुकसानात में तकरीबन 74 अरब रुपए की कमी हुई है। पाकिस्तान और श्रीलंका ने इंसदाद दहशतगर्दी और मनशियात की रोकथाम समेत बाहमी दिलचस्पी के शोबों में दो तरफा ताउन बढ़ाने पर इत्तेफाक किया है। मनसूबाबंदी और तरक्की के वजीर ढाका में कल मुनक्किद होने वाली बांग्लादेश की नौ मुंतखब हुकूमत की हलफ बर्दारी की तकरीब में शिरकत करेंगे। पाकिस्तान ने काबिज इसराइल की तरफ से मकबूजा मगरबी किनारे के इलाकों को नाम निहाद रियासती मलकियत में तब्दील करने की ताज़ा कोशिशों की शदीद मजम्मत की है। दिल्ली में ICC T20 आलमी कप के एक मैच में अफगानिस्तान ने मुत्तहिदा अरब अमारात को 5 विकेटों से हरा दिया है। और अब खबरें तफसील के साथ। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ के एजाज़ में वियना में ऑस्ट्रिया की चांसलरी में एक बाज़ाब्ता इस्तक़बालियत तकरीब मुनक्किद हुई। इस मौके पर दोनों मुल्कों के तराने बजाए गए। इससे कबल वज़ीर-ए-आज़म की आमद पर ऑस्ट्रिया के चांसलर क्रिस्टियन स्टॉकर ने उनका इस्तकबाल किया। बाद अज़ां शहबाज शरीफ पाकिस्तान ऑस्ट्रिया बिजनेस फोरम में शिरकत और खिताब करेंगे। इसके अलावा वज़ीर-ए-आज़म पायदार तरक्की, आलमी अमन और खुशहाली का रास्ता के मौजू के तहत अक़वाम मुत्तहिदा की ख़ुसूसी तकरीब में शिरकत और खिताब भी करेंगे। वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ ने नए चीनी साल 2026 घोड़े के साल के मौके पर सदर शी जिनपिंग, चीन के बरादर अवाम और दुनिया भर में मौजूद चीनी कम्युनिटीज को दिली मुबारकबाद पेश की है। आज अपने एक्स हैंडल पर एक पोस्ट में वज़ीर-ए-आज़म ने कहा कि घोड़ा तवानाई, लचक, रफ्तार और अक़दार की अलामत है जो हमारे मुश्तरका सफ़र का भरपूर अक्कास है। शहबाज शरीफ ने कहा कि पाकिस्तान और चीन आहनी भाई हैं जो सदाबहार ताउन पर मबनी स्ट्रेटेजिक शराकतदारी के बंधन से बंधे हैं और अमन, तरक्की और इलाकाई रवाबित के हवाले से मुश्तरका विजन रखते हैं। वज़ीर-ए-आज़म ने दुआ की कि नया साल हमारी पायदार दोस्ती को मज़ीद मजबूत बनाए और दोनों मुल्कों के आवाम की खुशहाली के लिए हमारे ताउन को मज़ीद मुस्तहकम करे। वज़ीर-ए-आज़म ने कहा कि पूरी पाकिस्तानी कौम चीनी बहन भाइयों के साथ घोड़े के साल में अच्छी सेहत, कामयाबी और तरक्की का सफ़र जारी रखने के लिए नेक ख्वाहिशात का इजहार करती है। वज़ीर ख़ज़ाना मोहम्मद औरंगज़ेब ने कहा है कि गुज़श्ता 3 सालों में सरकारी इदारों के नुकसानात में तकरीबन 74 अरब रुपए की कमी हुई है। एक टेलीविजन पैगाम में उन्होंने सरकारी इदारों के नुकसानात में कमी के रुझान पर रोशनी डालते हुए कहा कि 2023 में नुकसानात का हजम 905 अरब रुपए, 2024 में 851 अरब रुपए और पिछले साल 832 अरब रुपए था। उन्होंने कहा कि रियासती मलकियती इदारों से गुज़श्ता साल 40 अरब रुपए की आमद हुई। वज़ीर ख़ज़ाना ने कहा कि हुकूमत ने सरकारी इदारों की गवर्नेंस बेहतर बनाने के लिए निजी शोबे के बोर्ड के आज़ाद मेंबरान की तकर्री जैसे इकदाम किए हैं। उन्होंने PWD और यूटिलिटी स्टोर्स कॉरपोरेशन जैसे महकमों की बंदिश का भी जिक्र करते हुए कहा कि पास्को भी बंद होने के मराहिल में है। पाकिस्तान और श्रीलंका ने इंसदाद दहशतगर्दी और मनशियात की रोकथाम समेत बाहमी दिलचस्पी के शोबों में दो तरफा ताउन बढ़ाने पर इत्तेफाक किया है। ये इत्तेफाक राय आज कोलंबो में वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी और श्रीलंका के वज़ीर दाखिला और पार्लिमानी अमूर आनंद ओजेपाला के दरमियान मुलाकात में हुआ। दोनों रहनुमाओं ने दाखिली सिक्योरिटी, इंसदाद दहशतगर्दी और मनशियात की रोकथाम के लिए ताउन बढ़ाने पर तफसीली तबादला ख्याल किया। इस मौके पर साइबर जराइम और मालियाती फ्रॉड में मुलव्विस माफिया के खिलाफ मुश्तरका हिकमत अमली पर भी गुफ्तगू की गई। फरीकैन ने दोनों ममालिक की वज़ारत दाखिला के दरमियान इश्तराक अमल बढ़ाने और गैर कानूनी तर्क वतन और मनशियात की स्मगलिंग की रोकथाम के लिए बाहमी राबते बेहतर बनाने पर भी इत्तेफाक किया। मोहसिन नकवी ने कहा कि दोनों ममालिक की वज़ारत दाखिला के दरमियान ताउन से ताल्लुकात की नई राहें खुलेंगी। वज़ीर मनसूबाबंदी और तरक्की एहसन इकबाल कल ढाका में मुनक्किद होने वाली अवामी जमहूरिया बांग्लादेश की नौ मुंतखब हुकूमत की हलफ बर्दारी की तकरीब में शिरकत करेंगे। एक बयान में दफ्तर खारजा ने कहा है कि वज़ीर-ए-आज़म बैरून मुल्क पेशी मसरूफियात के बाइस तकरीब में शिरकत नहीं कर सकेंगे। दफ्तर खारजा ने कहा कि तकरीब में पाकिस्तान की शिरकत बांग्लादेश के जमहूरी अमल की उसकी हमायत की अक्कासी करती है और दो तरफा ताल्लुकात को मजीद मजबूत बनाने के लिए उसके अज़्म को वाज़ेह करती है। ये खबरें आप रेडियो पाकिस्तान से सुन रहे हैं। पाकिस्तान इसराइली काबिज ताकत की तरफ से मकबूजा मगरबी किनारे के इलाकों को नाम निहाद रियासती मलकियत में तब्दील करने और गैर कानूनी आबादकारी की सरगर्मियों को वुसअत देने की ताज़ा तरीन कोशिश की शदीद मजम्मत करता है।
اسلام آباد میں وزارت خارجہ کی جانب سے جاری کردہ ایک بیان میں کہا گیا ہے کہ اس طرح کے اقدامات بین الاقوامی قوانین کے ساتھ ساتھ اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل اور جنرل اسمبلی کی متعلقہ قراردادوں کی صریحاً خلاف ورزی ہیں اور عالمی برادری کی جانب سے انہیں مسترد کیا جانا چاہیے۔ پاکستان عالمی برادری سے مطالبہ کرتا ہے کہ وہ اسرائیلی استثناء کے خاتمے کے لیے ٹھوس اقدامات کرے اور بین الاقوامی قوانین کے احترام کو یقینی بنائے۔ غیر ملکی میڈیا کے لیے وزیر اعظم کے ترجمان مشرف زیدی نے کہا ہے کہ ایک مصدقہ کثیر جہتی جائزے میں افغانستان واضح طور پر دہشت گردوں کی محفوظ آماجگاہ ثابت ہوا ہے۔ اپنے ایکس ہینڈل پر ایک پوسٹ میں ترجمان نے اقوام متحدہ کی رپورٹس کے کئی اہم حوالوں پر روشنی ڈالی جو متعدد دہشت گرد تنظیموں کی پناہ گاہ کے طور پر افغانستان کے کردار کو واضح کرتے ہیں۔ ترجمان نے پاکستان کے خلاف امارت اسلامی افغانستان کے ترجمان نے اعلیٰ کے حالیہ الزامات کو غلط معلومات قرار دیتے ہوئے مسترد کر دیا۔ مشرف زیدی نے کہا جب افغان طالبان ISIS کے لیبل کے تحت دہشت گردانہ تشدد کو بیرونی شکل دینے کی کوشش کرتے ہیں اور TTP کی آپریشنل موجودگی سے انکار کرتے ہیں تو اقوام متحدہ کا ریکارڈ ایسے سازگار ماحول پر سے پردہ اٹھاتا ہے جس میں TTP، القاعدہ اور داعش کے تمام گروہ پروان چڑھتے ہیں۔ خصوصی سرمایہ کاری سہولت کونسل کی مؤثر رہنمائی میں پاکستان عالمی سائنسی اور صنعتی شراکت داریوں کو وسعت دے رہا ہے۔ پاکستان اور ترکیہ کے درمیان سائنس اور ٹیکنالوجی پر مبنی تعاون کے فروغ کے لیے اعلیٰ سطح کا مشاورتی اجلاس منعقد ہوا۔ ترک وفد نے وفاقی سیکرٹری سائنس اور ٹیکنالوجی شاہد اقبال بلوچ سے دو طرفہ تعاون کے فروغ پر تبادلہ خیال کیا۔ دونوں ممالک کے مابین مشترکہ تحقیق کے پروگرامز کے تحت اب تک 33 منصوبوں پر عمل درآمد جاری ہے۔ بلوچستان کی تحصیل سنجابی میں دہشت گردی کے خلاف پاکستان زندہ باد ریلی کا انعقاد کیا گیا۔ ریلی میں ضلع زیارت، ہرنائی اور تحصیل سنجابی سے ہزاروں افراد نے شرکت کی۔ ریلی کے شرکاء نے فتنۃ الہندوستان کے خلاف شدید نفرت کا اظہار کیا اور بھارت کے خلاف نعرے بازی کی۔ انہوں نے بلوچستان میں حالیہ دہشت گرد کارروائیوں کی شدید الفاظ میں مذمت کی۔ ریلی میں سبز ہلالی پرچم اٹھائے شرکاء کی جانب سے پاکستان اور پاک افواج زندہ باد کے فلک شگاف نعرے لگائے گئے۔ شرکاء نے دہشت گردی کے خلاف سیکورٹی فورسز کو زبردست خراج تحسین پیش کیا اور ان کے شانہ بشانہ کھڑے ہونے کے عزم کا اعادہ کیا۔ بھارت میں امتیازی سلوک اور مسلم دشمنی کے باعث کشمیری طلباء کو تعلیم کے حق سے محروم رکھا جا رہا ہے۔ بھارت کے اپنے جریدے دی نیو انڈین ایکسپریس نے BJP حکومت کے تعصب زدہ بدنما چہرے کو بے نقاب کیا ہے۔ دی نیو انڈین ایکسپریس کے مطابق عدم تحفظ کے باعث اتسا کھنڈ میں کشمیری طلباء کے داخلوں میں 77% کمی آئی ہے، جس سے کشمیری طلباء کی تعداد 6000 سے کم ہو کر 2000 رہ گئی ہے۔ ماہرین کے مطابق انتہا پسند مودی سرکار اپنے مذموم سیاسی عزائم کے حصول کے لیے اپنے ہندوتوا نظریے کا پرچار کر رہی ہے۔ آج دہلی میں افغانستان نے متحدہ عرب امارات کو 5 وکٹوں سے ہرا دیا ہے۔ پہلے بیٹنگ کرتے ہوئے متحدہ عرب امارات نے مقررہ 20 اوورز میں 160 رنز بنائے۔ افغانستان نے مطلوبہ ہدف 19.2 اوورز میں 5 وکٹوں کے نقصان پر حاصل کر لیا۔ ٹورنامنٹ کا تیسرا میچ پالی کیلے میں آسٹریلیا اور سری لنکا کے درمیان کھیلا جائے گا۔ میچ شام 6:30 بجے شروع ہوگا۔ اور اب موسم۔ محکمہ موسمیات کی پیشگوئی کے مطابق آئندہ 12 گھنٹوں کے دوران بلوچستان، زیریں، خیبر پختونخوا اور جنوبی پنجاب میں بعض مقامات پر گرج چمک کے ساتھ بارش اور ژالہ باری کا امکان ہے۔ ملک کے باقی حصوں میں موسم خشک اور سرد رہنے کا امکان ہے، جبکہ پہاڑی علاقوں میں انتہائی سردی ہوگی۔ آج ریکارڈ کیا گیا بعض اہم شہروں کا درجہ حرارت۔ اسلام آباد 24 ڈگری سینٹی گریڈ، لاہور اور کراچی 27، پشاور 25، کوئٹہ اور مری 17، گلگت 18، مظفر آباد 21، جبکہ سری نگر 9، جموں 23 اور لیہ میں -4 ڈگری سینٹی گریڈ رہا۔ اہم خبروں کا خلاصہ ایک مرتبہ پھر سن لیجیے۔ وزیر اعظم کے اعزاز میں ویانا میں آسٹریا کی چانسلری میں ایک باضابطہ استقبالیت تقریب منعقد کی گئی۔ وزیر خزانہ نے کہا ہے کہ گزشتہ 3 سالوں میں سرکاری اداروں کے نقصانات میں تقریباً 74 ارب روپے کی کمی ہوئی ہے۔ پاکستان اور سری لنکا نے انسداد دہشت گردی اور منشیات کی روک تھام سمیت باہمی دلچسپی کے شعبوں میں 2 طرفہ تعاون بڑھانے پر اتفاق کیا ہے۔ منصوبہ بندی اور ترقی کے وزیر ڈھاکہ میں کل منعقد ہونے والی بنگلہ دیش کی نو منتخب حکومت کی حلف برداری کی تقریب میں شرکت کریں گے۔ پاکستان نے قابض اسرائیل کی طرف سے مقبوضہ مغربی کنارے کے علاقوں کو نام نہاد ریاستی ملکیت میں تبدیل کرنے کی تازہ کوشش کی شدید مذمت کی ہے۔ دہلی میں ICC T20 عالمی کپ کے ایک میچ میں افغانستان نے متحدہ عرب امارات کو 5 وکٹوں سے ہرا دیا ہے۔ خبریں ختم ہوئیں۔ مزید خبروں اور تجزیے کے لیے آئیے ہماری ویب سائٹ پر radio.gov.pk اور فیس بک کے لنک ریڈیو پاکستان نیوز آفیشیل پر براہ راست ویڈیو سٹریمنگ بھی ملاحظہ کیجیے۔